औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अला आलिका व अस्हाबिका व अहलि बैतिका अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि हम आपकी खिदमत में हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह की तसानीफ़ से जो कुछ भी उन्होंने हमारे लिए मेहनत करके लिखा है उससे आपको हर्फ बहर्फ वीडियो बना के आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो आज मुकाशफतुल कुलूब के सफ़ा नंबर 54 से आपकी खिदमत में ऐसी चीज़ें पेश करता हूँ कि जो बहुत ही ज़रूरी हैं, जिनके बग़ैर ना तो इबादत काम आती है, ना अमाल काम आते हैं और कोई चीज़ भी हमारी काम नहीं आती। तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने फरमाया कि मैं और नफ्स ऐसे हैं जैसे बकरियों का चरवाहा हो। एक तरफ की बकरियां जमा करे तो दूसरी तरफ वाली इधर उधर बिखर जाएं। जिसने अपने नफ्स को मार लिया वो रहमत के कफन में बंद होगा और इज़्ज़त की सरजमीन में दफन होगा, और जिसने दिल को मार दिया वो लानत के कफन में बंद होगा और अजाब की सरजमीन में दफन होगा। यहया बिन मआज राजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इबादत और रियाजत करके अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करो। रियाजत यह है कि नींद कम करके, खाना कम खा के लोगों की तरफ से अजियत बर्दाश्त करे। नींद की कमी से इरादे दुरुस्त होंगे, खाने की कमी से आफात से बचा रहेगा। लोगों की अजियत बर्दाश्त करने से मकसूद की तरफ बढ़ने में आसानी होगी। और कम खाना शहवात की मौत है, इसलिए कि बसियार खोरी की वजह से दिल सख्त हो जाता है और इसका नूर चला जाता है। हिकमत का नूर भूख है और सैराबी इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है। पेट भर के खाना इंसान को अल्लाह से दूर कर देता है। जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भूख से दिलों को रोशन करो और भूख और प्यास के ज़रिए नफ्स के खिलाफ जिहाद करो। भूख के ज़रिए हमेशा जन्नत का दरवाज़ा खटखटाते रहो हमेशा, इसलिए कि इसमें वो अजर है जो अल्लाह की राह में जिहाद करने वालों को हासिल है। भूख और प्यास से बढ़कर कोई अमल महबूब नहीं है अल्लाह ताला को। जिसने अपने पेट को भरा और वो आसमानी फरिश्तगान में दाखिल नहीं हो सकता, और इसने इबादत की हलावत भी खो दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया, जब से मैं मुसलमान हुआ हूँ, क़ब्ल इस्लाम की बात कर रहे हैं, मुसलमान हुआ हूँ, मैंने पेट भर कर खाना नहीं खाया और ताकि अपने रब की इबादत की हलावत पाऊँ। और जब से मैं मुसलमान हुआ हूँ, मैंने सैर होकर पानी नहीं पिया, इसलिए कि मुझे अपने परवरदिगार की मुलाकात का इश्तियाक है, शौक़ है। इसकी वजह यह है कि बसियार खोरी से इबादत में कमी आ जाती है। जब इंसान ज़्यादा खाएगा तो इसका बदन बोझल हो जाएगा, और बोझल हो जाता है, इसकी आँखों पर नींद तारी हो जाती है, इसके आज़ा में तसाहिल सुस्ती आ जाती है और इसलिए वो कुछ नहीं कर सकता। और अगर महज नींद ही में लगा रहे तो वो गिरे हुए मुर्दार की मानंद हो जाता है। हज़रत लुकमान हकीम ने उनसे मनकूल है कि अपने बेटे को नसीहत फरमाई कि नींद और खाने में कमी करो, ज़्यादती ना करो। और क्योंकि जिसने ये दो काम ज़्यादा किए, खाना ज़्यादा खाया और नींद ज़्यादा की है, वो क़यामत के रोज़ नेक अमाल से तही दस्त होगा, मतलब तही दामन होगा, खाली हाथ होगा, उसके अमाल नहीं होंगे।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، کھانے پینے کی کثرت کر کے دلوں کو نہ مارو، اس لیے کہ اس سے دل مردہ ہو جاتا ہے۔ جیسے پانی کی کثرت کے باعث کھیتی مر جاتی ہے، اگر کسی کھیتی کو پانی زیادہ دے دیا جائے اور پانی کے اس کے اوپر تک پہنچا دیا جائے اور ہر وقت وہ پانی میں رہے تو وہ کھیتی تباہ ہو جاتی ہے، مر جاتی ہے۔ بعض صالحین نے یہ مثال دی ہے کہ مادہ جو ہے ہمارا ہنڈیا کی مانند ہے، اور ہنڈیا کی مانند ہوتا ہے جس سے دل ابلنے لگتا ہے۔ ایک کھانا کھانے کے بعد ایک گرمائش سی ہوتی ہے انسان کے اندر، دل کے اوپر اٹھتی ہے، یہ اس کی بات کر رہے ہیں۔ تو جس سے دل ابلنے لگتا ہے اور بخارات، گرمائش جو اوپر اٹھتی ہے اس کی طرف سے آتے ہیں، اور چنانچہ بخارات کی زیادتی سے اس میں تقدر اور سیاہی آ جاتی ہے، اور بسیار خوری سے فہم اور علم اور ختم ہو جاتا ہے، اس لیے کہ پیٹ بھرنے سے ذہانت ختم ہو جاتی ہے۔ حکایت ہے کہ حضرت یحییٰ بن زکریہ علیہ السلام کے بارے میں منقول ہے کہ ابلیس ان کے سامنے ظاہر ہوا۔ اس پر حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، یہ کیا ہیں؟ اس نے کہا، یہ شہوات ہیں جن کے ذریعے میں بنی آدم کو شکار کرتا ہوں۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے لیے بھی کچھ ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں، البتہ ایک شب آپ نے سیر ہو کر کھانا کھایا تھا تو میں نے آپ کو بوجھل کیفیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ انہوں نے فرمایا کہ اب یہ ضروری ہے کہ آج کے بعد کبھی میں سیر ہو کر نہ کھاؤں گا۔ ابلیس کہنے لگا، یہ ضروری ہے کہ آج کے بعد میں کبھی کسی انسان کو نصیحت نہیں کروں گا۔ اب دیکھیے، یہ تو اس کا حال ہے کہ جس نے صرف ایک رات کھانا پیٹ بھر کر کھایا، اور جس نے زندگی بھر ایک رات بھی فاقہ کشی نہیں کی، اس کو وہ عبادت کیا کرے گا؟ تو والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلی آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ یا ارحم الراحمین۔ یہ تو رزق حلال کے بارے میں ہے کہ حلال میں بھی اتنی تاکید فرمائی جا رہی ہے کہ اس طریقے سے نہ کھایا جائے کہ جیسے کہ حیوان یا منافقین ٹھونس کے بھرتے ہیں، جیسے کہ آج کل مجھ سمیت کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ بیچارے بالکل ہی بہت زیادہ کھاتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں ان حلال چیزوں سے بھی پرہیز کرنے کی اور کم کھانے کی اور اپنی حلاوت اور ذکر و فکر اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نصیب فرمائے۔ تو جو لوگ حرام کھاتے ہیں ان کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس کی کمائی حرام ہے، جس کا رزق حرام ہے، جس کے گلے میں ایک لقمہ حرام کا جاتا ہے، اس کے اندر 40 دن کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ حلال کے بارے میں کتنی تاکیدیں ہیں، حرام تو پھر حرام ہے۔ تو حرام کھانے کے باوجود بھی لوگ کتنی اتراہٹ کا شکار ہیں، کم عقلی کی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں رزق حرام سے بچائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔